अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज का मेरा टॉपिक है रजब भट्ट। ये वही रजब भट्ट है जिसकी शादी पाकिस्तान में नहीं पूरी दुनिया में टॉप ट्रेंडिंग बनी हुई थी। सोशल मीडिया के किसी भी प्लेटफार्म को उठा के देख लें, रजब भट्ट की शादी की रील, शॉर्ट्स और वीडियोस आपको दिखाई देंगी। इसकी शादी एक मिसाली शादी बन चुकी है, क्योंकि उसने खुद कहा था कि मैं अपनी शादी को एक बेमिसाल शादी बना दूंगा। एक साल में इस शख्स ने साबित किया कि अगर इंसान हिम्मत करे तो वो क्या नहीं कर सकता। हिम्मत मर्दा मदद खुदा। इसने मेहनत की, एक साल पहले यूट्यूब चैनल क्रिएट किया और आज आपके सामने है। तकरीबन 4.5 मिलियन से ज़्यादा इसके फॉलोअर्स हैं और इसकी कोई भी वीडियो उठा के देख लें 2.5 मिलियन से कम नहीं है। इसको देखा जाता है, इसको पसंद किया जाता है। इसकी शादी की सारी रसूमात लोगों ने, जितने भी इसके फॉलोअर्स हैं, जो इसके फॉलोअर्स नहीं भी हैं, उन्होंने भी एंजॉय किया। अभी थोड़ी देर पहले खबर ये आई है कि रजब भट्ट को गिरफ्तार कर लिया गया है। उसकी वजह वो दिया हुआ गिफ्ट है जो उसने अपने घर में रखा था। शेर का छोटा सा प्यारा सा क्यूट सा बच्चा उसको गिफ्ट किया गया और एक राइफ़ल 223 बोर की राइफ़ल उसको दी गई जो उसके दोस्तों ने उसको गिफ्ट की थी। अब होता क्या है कि शादी में जब आप इतने मशगूल होते हैं, शादी की रसूमात में इतने मगन होते हैं, तो आपको आइडिया ही नहीं रहता कि कुछ ऐसी गलतियां आपसे सरजद हो जाती हैं जिनका खमियाजा बाद में भुगतना पड़ता है। रजब भट्ट को डेफिनेटली उस वक्त आइडिया नहीं था, क्योंकि वो अपनी शादी में इतना मशगूल था, अपनी शादी को एंजॉय कर रहा था। उसके दोस्त, उसकी फैमिली पूरी की पूरी वहाँ मौजूद थी और फुल एंजॉय कर रही थी। जब उसको ये तोहफे दिए गए तो डेफिनेटली हो सकता है उसको इस चीज़ का आइडिया ना हो कि उसके साथ होने क्या जा रहा है। देने वाले की भी नीयत साफ़ थी, लेने वाले की भी नीयत साफ़ थी, लेकिन हासिदीन हमेशा आपसे हसद करेंगे, आपकी शोहरत से हसद करेंगे, आपके पैसों से, आपकी जायदाद से। शेर का बच्चा जब आपको गिफ्ट किया तो आपने कहा कि ये शेर का बच्चा बिल्कुल मेरी तरह लगता है, सो क्यूट। जब आपको राइफ़ल गिफ्ट की गई तो आपने देखें, आप वीडियो उठा के देखें, उसने कहा जी अगर दिखाने वाला हुआ तो मैं दिखाऊंगा, नहीं तो मैं नहीं शो करूंगा। तो मुझे उस वक्त आइडिया हो गया था, मैंने वो वीडियो पूरी देखी है, मुझे उसी वक्त आइडिया हो गया था कि ये कुछ ऐसी चीज़ है जो ये सोशल मीडिया पर दिखाने वाली नहीं है। समहाउ वो गिफ्ट उसने लिए और अपने घर शिफ्ट कर दिए। अब अगले दिन, वलीमे से अगले दिन, वाइल्ड लाइफ वाले जाग उठे हैं जी। वाइल्ड लाइफ वाले कहाँ पर? जेहलम में मुकदमा होता है। वो वाइल्ड लाइफ वाले जनाब अपनी पैंटें पतलूने कस के लाहौर पहुंच जाते हैं। कहते हैं जी हमें खबर मिली है कि रजब भट्ट के पास एक शेर का छोटा सा क्यूट सा बच्चा है जो इलीगल है, आपके पास उसका लाइसेंस नहीं है, तो उसी बिना पर हम आपको गिरफ्तार कर लें। अब लगे हाथों वाइल्ड लाइफ के साथ साथ पुलिस भी थी। मुखबरी हुई, वीडियोस सबने देखी। मुखबरी की तो इसमें बात ही नहीं है, क्योंकि वीडियोस सबने देखी, उसने किसी से कोई भी चीज़ छुपाई नहीं है, सबके सामने उसने रखा। पुलिस वाले कहते हैं आपके पास राइफ़ल है जिसका लाइसेंस नहीं है, तो उसकी बिना पर भी हम आपको गिरफ़्तार करेंगे। अब रजब साहब को उनके घर से गिरफ़्तार कर लिया, अब वो लॉकअप में है। मसला ये नहीं है, मसला ये है कि रियासत का ज़ोर सिर्फ कमज़ोर पर क्यों? आप अभी भी पाकिस्तान के बड़े बड़े शहरों में चले जाएं, गुंडे दंदनाते फिर रहे होंगे गनों के साथ, उनको कोई नहीं पकड़ेगा। बहुत से ऐसे, मैं आपको बहुत सी वीडियोस दिखा सकता हूं जो शेरों के बच्चे अपने घरों में रखे हैं उन्होंने। कभी चेक किया वाइल्ड लाइफ वालों ने कि उनके पास लाइसेंस है कि नहीं है? ये उनके पास नहीं जाते हैं, ये सिर्फ उनके पास जाते हैं जहां पर इनकी दाल गलती है। जहां इनकी दाल नहीं ना गलती, वहां नहीं जाते। देखा इन्होंने कि रजब भट्ट की शादी पर इतने पैसे निछावर किए जा रहे हैं। तकरीबन अगर आप उन वीडियो को देखकर कैलकुलेट करना चाहें पैसों को, तो मेरे हिसाब से करोड़ों जो हैं वो उसके ऊपर निछावर किए हैं। सोने की बारिश हुई है, मोबाइल्स फ़ोनों की बारिश हुई है, इतने कीमती जो है वो तोहफ़े उसको दिए गए हैं। तो हज़म नहीं हुआ ना इनसे जब हज़म नहीं हुआ तो इन्होंने फिर ये हथकंडा उठाया। मेरी रिक्वेस्ट है वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ से कि इस केस को सीरियस मोड पे लिया जाए, क्योंकि वो एक इन्फ्लुएंसर है, एक एंटरटेनर है, और उसने कभी भी रियासत के ख़िलाफ़ बात नहीं की, उसने कभी भी ऐसा कंटेंट नहीं बनाया जिससे इंतशार पैदा हो। वो एक एंटरटेनर है और वो फैमिलीज़ को एंटरटेन करता है। आपने उसके व्लॉग्स देखे होंगे,
وہ غریبوں کی کتنی مدد کرتا ہے، وہ بچیوں کی شادیاں کرواتا ہے، وہ راشن دیتا ہے ان گھروں میں جہاں ضرورت ہوتی ہے، جہاں کھانے کی ایک چیز بھی موجود نہیں ہوتی، وہ افطاریاں کرواتا ہے، وہ زکاتیں دیتا ہے، وہ صدقات دیتا ہے، اس کی طرف کوئی نہیں جاتا، تب کوئی نہیں بولتا۔ اب یہ اس کا کیا قصور تھا کہ اس کو لا کے جب گفٹ دے دیا گیا تو وہ کیا کہتا ہے، جی میں نے نہیں لینا گفٹ؟ ایسا نہیں ہوتا۔ جب آپ کی شادی ہوگی یا آپ کی شادی ہوئی ہوگی تو آپ کو ہی بہت سے ایسے گفٹ ملے ہوں گے جو آپ نہیں شو کروانا چاہتے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ ہم سے اس کی شہرت ہضم نہیں ہو رہی، ہم سے اس کا ایک سال میں اتنا زیادہ جاہ و جلال، اتنا زیادہ پیسہ، اتنا زیادہ اس کی رکھ رکھاؤ، اس کی عیاشی، اس کی خوشیاں ہضم نہیں ہو رہی ہم سے۔ وائلڈ لائف والے تب کیوں نہیں جاگتے جب شکار کیے جاتے ہیں ہرنوں کے، جب شکار کیے جاتے ہیں ان علاقوں میں جہاں پر عرب کے شہزادے آ کر شکار کرتے ہیں، وہاں وائلڈ لائف کہاں ہوتی ہے؟ وہاں وائلڈ لائف کو نظر نہیں آتا کہ کیا ہو رہا ہے؟ اس کو بس یہی شیر کا چھوٹا سا کیوٹ سا بچہ جو رجب بٹ کو اس کی شادی پر گفٹ کیا گیا وہ نظر آتا ہے۔ یار اس کو اپنی شادی تو کم سے کم انجوائے کرنے دو، اس کو فلی طریقے سے اپنے آپ کو ریلیکس تو کر لینے دو۔ آپ کو بھی پتہ ہے، ہمیں بھی پتہ ہے، جب شادیاں ہوتی ہیں تو انسان کتنا بزی ہوتا ہے، اسپیشلی دولہا اور اس کی فیملی والے۔ اس نے تو صحیح طریقے سے ریسٹ بھی نہیں کی ہوگی، آپ نے اٹھا کے اس کو جیل میں ڈال دیا۔ اس کی شادی پر غالباً ایک بہت ہی معروف یوٹیوبر ہیں منیب، انہوں نے شال ایک پہنی ہوئی تھی اور اس کے اوپر عمران خان صاحب کی تصویر تھی، شاید وہ بھی آپ کو ہضم نہیں ہوئی ہوگی۔ آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ بہت سے ٹاپ ٹرینڈنگ یوٹیوبرز وہاں پر آئے ہیں، ٹک ٹاکرز آئے ہیں، انہوں نے پیسے پھینکے ہیں، وہ بھی آپ کو ہضم نہیں ہوں گے۔ ہمارے بزنس مینز، بہت سے ایسے بزنس مین ہوں گے جن کو یہ ہضم نہیں ہوا ہوگا کہ ہم تو صدیوں سے بزنس کرتے آ رہے ہیں، ہم نے کبھی ایسی شادی نہیں کی، یہ کل کے بچے، یہ یوٹیوبرز، یہ ٹک ٹاکرز، یہ انفلوئنسر اتنے پیسے کہاں سے لے کے آگے اور انہوں نے دنیا کو دکھایا کہ ایسے پیسے نشاور کیے جاتے ہیں، ایسے خوشیاں منائی جاتی ہیں۔ یہ ساری بات حسد کی ہے، ہمیں کسی کی خوشی ہضم نہیں ہوتی، ہم کسی کو خوش دیکھ نہیں سکتے۔ میری ساری ہمدردی رجب بٹ کے ساتھ ہے، کیونکہ رجب بٹ نے جس طرح ٹرینڈ کو چینج کیا، جس طرح انٹرٹینمنٹ دی، جس طرح کانٹینٹ کریٹ کیا، شاید ہی اب تک کوئی کر سکا ہو۔ میری گورنمنٹ آف پنجاب سے ایک بار پھر ریکویسٹ ہے اور میری آئی جی پنجاب صاحب سے بھی ریکویسٹ ہے کہ رجب بٹ کو جلد سے جلد رہا کیا جائے، اس کو اس کی فیملی کے ساتھ ٹائم گزارنے دیا جائے، کیونکہ شادی ابھی اس کی ریسنٹلی شادی ہوئی ہے، اس نے اچھے سے ریلیکس بھی نہیں کیا ہوگا، ریسٹ بھی نہیں کی ہوگی، فیملی کے ساتھ انجوائے بھی نہیں کیا ہوگا۔ شادی میں تو وہ بیزی دوستوں کے ساتھ شاپنگ میں، یہاں جاؤ وہاں جاؤ، بالکل بھی اس نے فیملی کو ٹائم نہیں دیا ہوگا۔ یہ وقت تھا فیملی کے ساتھ بیٹھنے کا اور آپ نے اٹھا کے اس کو جیل میں رکھ دیا۔ آپ کو شیر کا بچہ چاہیے، شیر کا بچہ لے جائیں، آپ کو رائفل چاہیے، رائفل اٹھا کے لے جائیں۔ اگر آپ نے گرفتار ہی کرنا ہے تو آپ ان کو گرفتار کریں جنہوں نے اس کو گفٹ دیا ہے، آپ اس کو گرفتار کریں جنہوں نے اس کو رائفل دی ہے۔ آپ نے اس کو گرفتار کر لیا جس کو گفٹ دیا جا رہا ہے۔ انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ آج کی رات رجب بٹ کی فیملی کے لیے ایک خوشیوں والی رات ہوگی۔ رجب بٹ اپنی فیملی کے ساتھ آئے گا، انجوائے کرے گا، کوالٹی ٹائم گزارے گا۔ میری ہمدردی رجب بٹ کے ساتھ ہے۔ رجب بٹ، سلوٹ یو، جیسے آپ انٹرٹین کرتے ہو پاکستانیوں کو، پوری دنیا کو، اپنی فیملی کو، اسی طرح کرتے رہو۔ ہم آپ کو دوبارہ دیکھنا چاہتے ہیں آپ کے اسی سٹائل میں، جب آپ اپنا ولاگ سٹارٹ کرتے ہو اور پھر آپ درود بھیجتے ہو، پھر آپ صدقات دیتے ہو، پھر آپ خیرات کرتے ہو، بچیوں کی شادیاں کرواتے ہو، ضرورت مندوں کی ضرورت پوری کرتے ہو۔ ہم آپ کو دوبارہ یہ ایسا دیکھنا چاہتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ بہت جلد اپنے گھر والوں کے ساتھ ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ نیو ولاگ کے ساتھ السلام علیکم۔ پاکستان زندہ باد۔